अस्सलाम वालेकुम। शजो हिज़ा अज़गल हुमाला अली। बाब सोम, वक्त का ठहराव। यही एक बात बुरी है वक्त में, जब मैं घड़ी देखूं तो वक्त रुक जाता है, जब मैं रुकना चाहूं तो वक्त भागने लगता है। यही एक बात बुरी है हम में, जब माजी के सारे ज़हम भरने लगते हैं, हम हाथ लगाकर ज़हम अपने कुरेदने लगते हैं। यही मेरा और मोहब्बत का मसला है। सदियां लग जाएंगी उस तक पहुंचने में, जबकि दोनों के बीच एक दीवार का फासला है। आदम ने गली में हादिया को देखा। उसका चेहरा आंसुओं से भीगा हुआ था। तो हादिया, यूसुफ आप पर राज खुल गया। आदम ने सोचा। वो अपने घर की खिड़की से सब देख रहा था। हादिया ने मारिया के घर की घंटी बजाई। ये मारिया के घर क्यों जा रही है अब? आदम को समझ नहीं आया था। दरवाज़ा खुला। आगे मारिया थी। अम्मार को पसंद करती थी तो मुझसे कह देती, मैं अम्मार तुम्हें दे देती। मुझे जहर देने और मेरे किडनैप का मंसूबा बनाने की क्या ज़रूरत थी? आदम ने एक एक लफ्ज़ गौर से सुना। उसके घर की दीवार मारिया के घर से लगती थी। मारिया का रंग उड़ चुका था। झूठों के पास कहने को कुछ नहीं होता। नहीं नहीं हादिया, ऐसा तो कुछ नहीं। झूठा जब पकड़ा जाता है तो उसकी ज़बान लड़खड़ा आ जाती है। हादिया ने खींच कर थप्पड़ मारिया के मुंह पर मारा। जस्ट शट अप, हादिया चीही। आदम के दिल को अंदर तक सुकून महसूस हुआ था, क्योंकि मारिया को थप्पड़ पड़ा था। हादिया अब अपने घर वापस जा रही थी, जबकि मारिया अभी भी सदमे से दो चार थी। शुक्र खुदाया, हादिया यूसुफ को अकल तो आई। आदम ने सुकून का सांस लिया। जब भी किसी इंसान को अकल आती है तो सबसे पहले वो अपने हवास खो देता है, क्योंकि हमें बहुत सी चीज़ों और लोगों की समझ आ जाती है और हमें पता चलता है कि हम कितने बड़े बेवकूफ़ थे। और हादिया यूसुफ जान गई थी कि वो कितनी बड़ी बेवकूफ़ थी। हादिया घर के बरामदे तक आई। ये राज का वज़न उठाने का वक्त था, और हादिया यूसुफ ने कभी कोई वज़न नहीं उठाया, तो आज कैसे उठा लेती? वो ज़मीन बोस हो गई थी। दुपट्टा सर से उतरकर ज़मीन पर गिरा था। आंखों में काजल फैल कर बह चुका था। खुले बाल अब ज़मीन पर बिखरे पड़े थे। मुंह से खून बहने लगा था। कान की लू से भी खून बह रहा था, गर्म सुर्ख खून। उसका सफ़ेद जिस्म अब जर्द पड़ने लगा था। और फिर लड़कियों की खूबसूरती, एहलाक, किरदार यूं ही धरा का धरा रह जाता है जब कोई लड़का उनके जज्बात की तौहीन करता है। हादिया, हादिया, मेरी बेटी। यूसुफ साहब ने बेआसरा जवान बेटी का वजूद ज़मीन पर पड़ा देखा। हादिया, उठो। सारा, सारा, जल्दी आओ। यूसुफ साहब ने बेटी का सर अपनी गोद में रखा। अमार, अमार, अमार। हादिया के लफ्ज़ टूट टूट कर अदा हो रहे थे। क्या हुआ इसे? हादिया, उठो, क्या हुआ इसे? आदम के कानों में चीखें गूंज रही थीं। वो भागा, बहुत तेज़ भागा, और हादिया यूसुफ के घर के अंदर भागता हुआ आया था। हादिया खून से लथपथ, चेहरा बिखरे बाल, आंखें सूजी हुई। ये तो कभी नहीं चाहता था मैं, आदम सुल्तान ने सोचा। वो पत्थर का बुत बने खड़ा था। आदम, आदम, डॉक्टर को फ़ोन करो। यूसुफ साहब ने आदम को देखा, जो भूंचकाया हुआ लगा था। नहीं, हॉस्पिटल लेकर चलें, सारा बेगम फ़ौरन बोली। मेरी गाड़ी, मैं अब आदम सुल्तान के अल्फाज टूटने लगे थे। मुझे क्या पता था ये इतनी कमज़ोर दिल होगी। हादिया, उठो बेटे, उठो। हादिया। सारा बेगम ने हादिया का खून से सुर्ख होता चेहरा थपथपाया, मगर बेसुध। यूसुफ साहब समझ चुके थे हादिया को खून की उल्टी हुई है। गाड़ी कहाँ है तुम्हारी? यूसुफ साहब ने उससे पूछा, जो मरने के करीब था। ये खड़ी है। वो एक लम्हे के लिए भी हादिया से नज़रें नहीं हटा सका था। वो बेजान थी। आदम उसके अलावा कुछ नहीं देख सका। जाकर गाड़ी स्टार्ट करो, यूसुफ साहब चिल्लाए। आदम भाग कर गया, गाड़ी स्टार्ट की। आदम, इधर आओ। यूसुफ साहब की आवाज़ पर वो वापस आया। मेरी मदद करो। यूसुफ साहब हादिया को अकेले उठा नहीं सकते थे। आदम ने बेहोश हादिया यूसुफ को गोद में उठाया। अम्मार। आदम के कानों में हादिया के टूटे फूटे अल्फाज पड़े। आदम ने पिछली सीट पर हादिया को लेटाया और ड्राइविंग सीट पर जाकर बैठा। और अब गाड़ी सड़क पर अंधाधुंध दौड़ रही थी। खून कानों से बहकर हादिया की गर्दन को खून आलूद कर रहा था। आदम जानता था कि जहर अपना असर दिखा रहा है।
تمہیں عمار کیسا لگتا ہے؟ عائزہ بیگم نے ننھی ہادیہ سے پوچھا۔ اچھا، اس بچی نے اپنی سمجھ کے مطابق جواب دیا۔ عائزہ بیگم نے سارا بھابھی کی طرف اشارتاً دیکھا۔ تم دونوں کی شادی کروائیں گے ہم؟ سارا بیگم نے اپنی ننھی بیٹی کے ننھے ہاتھ تھام کر کہا۔ پھر میں لہنگا بھی پہنوں گی۔ اس بچی کے جواب پر سب ہنس پڑے۔ ہادیہ کو ہسپتال کے کمرے میں لیٹے پچھلی سب باتیں یاد آ رہی تھیں۔ چلو جلدی سے ڈاکٹر بن جاؤ، کیونکہ ہمیں بھی ڈاکٹر بہو چاہیے۔ حسن خان فون پر ہادیہ سے اکثر یہی کہا کرتے تھے۔ ابھی تو پہلا دن ہے میرے کالج کا، بہت وقت لگے گا ابھی تو۔ 18 سال کی ہادیہ اکثر یہی کہا کرتی تھی۔ تو ہم انتظار کر تو رہے ہیں نا، اور تھوڑا کر لیں گے، کوئی بات نہیں۔ حسن خان کی بات پر ہادیہ بہت ہنسا کرتی تھی۔ ایک آنسو ہادیہ یوسف کی آنکھ سے گرا۔ میری بیٹی کی تو بچپن میں بات طے ہو گئی تھی اس کے چچا کے بیٹے سے۔ جب بھی ہادیہ کے لیے کوئی رشتہ آیا، سارا بیگم یہی کہا کرتی تھی۔ 4 گھنٹوں تک ہادیہ کا معدہ صاف کیا گیا اور ابھی تک آپریشن تھیٹر میں تھی۔ سارا بیگم کا رو رو کر برا حال تھا۔ یوسف صاحب اپنی بیٹی کے لیے دعائیں کر رہے تھے۔ 10 سال کا آدم حلق کے بل چلا رہا تھا۔ تیز بارش تھی۔ ماں ماں، میری ماں کو مت دفناؤ، آمنہ آمنہ، مجھے چھوڑ کر مت جاؤ۔ ہسپتال کی سیڑھیوں پر بیٹھا آدم کسی سہمے ہوئے بچے جیسا لگ رہا تھا۔ ماں کو نہیں بچا سکا، آمنہ بھی چلی گئی، اب ہادیہ بھی۔ کیا سب مجھے چھوڑ کر ایسے ہی چلے جائیں گے؟ آدم سلطان اپنی سوچوں کے دائرے میں خوفزدہ بیٹھا تھا۔ باس باس، عثمان نے آدم کا کندھا تھپتھپایا۔ آدم نے سر اٹھا کر اپنے سامنے کھڑے عثمان کو دیکھا۔ عثمان نے آدم کو سہارا دیا تو وہ بمشکل کھڑا ہوا۔ یہاں سے چلو۔ آدم زیادہ دیر وہاں نہیں بیٹھ سکا، وہ آج بھی اپنوں کے جنازے اٹھانے سے ڈرتا تھا۔ ہادیہ کو سب پتہ چل گیا ہے، یہ بھی کہ ہم ایک دوسرے کو پسند کرتے ہیں، اور یہ بھی کہ ہم اسے زہر دے رہے ہیں۔ ماریا عمار سے کال پر کہہ رہی تھی۔ عمار کے سر پر پہاڑ گرا تھا۔ واٹ؟ ہاؤ؟ کیا؟ کیسے؟ پتہ نہیں کیسے، مگر پتہ تو چل گیا۔ پھر پتہ نہیں اسے کیا ہوا، مر گئی یا بے ہوش ہے۔ یوسف انکل اسے ہاسپٹل لے کر گئے ہیں، اس نے ہڑبڑاہٹ میں سب بتایا۔ دعا کرو کہ مر جائے، کیونکہ اگر اس نے سب کو بتا دیا تو میرا باپ تو مجھے مار ہی ڈالے گا۔ عمار کو اپنی پڑ گئی تھی۔ آپ کی بیٹی نے زہر کھایا تھا، اور ڈاکٹر کی بات ابھی پوری نہیں ہوئی تھی۔ زہر؟ کیسا زہر، اور کب لیا؟ سارا بیگم نے ڈاکٹر کی بات کاٹی۔ آپ کی بیٹی نے خود زہر لیا ہے یا کوئی ان کو دیتا رہا ہے، پتہ نہیں، مگر ہم نے معدہ صاف کر کے زہر نکالا ہے۔ ڈاکٹر نے گہرا سانس لیا۔ یوسف صاحب کو شدید صدمہ ہوا۔ وہ ٹھیک تو ہے نا؟ انہوں نے پوچھا۔ وہ کسی صدمے یا ٹینشن کی وجہ سے بے ہوش ہو گئی تھیں، مگر اب وہ ٹھیک ہیں۔ اب وہ دونوں ہاسپٹل کے کوریڈور میں بیٹھے تھے۔ ہماری بچی کو کس نے زہر دیا؟ سارا بیگم نے پوچھا۔ کسی نے دیا یا خود لیا؟ یوسف صاحب نے کہا تو سارا بیگم بھی سوچ میں پڑ گئیں۔ سب سوالوں کے جواب اب صرف ہادیہ کے پاس تھے۔ عثمان آدم کو گھر لے آیا تھا۔ یہ سب میری وجہ سے ہوا، نہ میں اسے ریکارڈنگ بھیجتا نہ وہ مرتی۔ آدم صوفے پر نیم دراز سر ٹکائے ہوئے تھا۔ باس، آپ کی وجہ سے کچھ نہیں ہوا۔ عثمان نے پانی کا گلاس آدم کے منہ سے لگایا۔ اس نے 2-3 گھونٹ پانی پیا۔ میری وجہ سے میری ماں مر گئی، اب میری وجہ سے ہادیہ بھی مر جائے گی۔ تم نے مجھ سے زیادہ بدنصیب دیکھا ہے کیا؟ آدم پاگلوں کی طرح ہنس رہا تھا، آنکھوں میں شدید کرب واضح تھا۔ سنو، اگر وہ مر گئی تو کیا ہوگا؟ آدم نے چھت پر لگے فانوس کو دیکھتے ہوئے پوچھا۔ کچھ نہیں ہوگا، نہ انہیں نہ آپ کو۔ عثمان اب وشما کو کال میں لا رہا تھا۔ آدم کھڑا ہوا اور ایک دم صوفے پر گرا۔ وہ اپنا آپ سنبھال نہیں سکا تھا۔ باس، 2 منٹ آرام سے بیٹھ جائیں آپ۔ آدم پھر چھت پر لگے قیمتی فانوس کو گھور رہا تھا۔ گھر کی گھنٹی بجی۔ وشما آئی تھی۔ وشما، کہہ دو کہ وہ زندہ ہے۔ آدم نے ہاتھوں کی مٹھیاں بنائیں۔ وہ زندہ ہے۔ شکر الحمدللہ۔ آدم سلطان نے دونوں ہاتھ اٹھا کر اللہ کا شکر ادا کیا۔ ملی تم اس سے؟ نہیں، ابھی وہ بے ہوش ہے۔ ڈاکٹر نے معدہ صاف کیا ہے اور زہر نکال دیا ہے۔ کچھ کھانے کو لے جاتی یوسف صاحب کے لیے؟ آدم کو خیال آیا۔ لے کر گئی تھی اور دے کر آئی ہوں یوسف صاحب کو، اور بتا بھی دیا ہے کہ آپ نے بھیجا ہے۔ وشما آدم کے ساتھ رہتے رہتے آدم کو سمجھ چکی تھی۔
تمہارا بہت شکریہ۔ اس کے لہجے میں اب سکون تھا۔ بھائی میں آپ کے لیے چائے بناتی ہوں۔ وشما کہتے ہی کچن کا رخ کر گئی تھی۔ ٹھیک ہے، اس کے بعد میں ہسپتال جاؤں گا۔ اب آدم کو یقین آ چکا تھا کہ اسے ایک اور جنازہ نہیں اٹھانا ہوگا۔ اب وہ دوبارہ سے ہسپتال جانے کے لیے تیار تھا۔ 2 گھنٹے بعد آدم وشما کے ساتھ ہسپتال کی سیڑھیوں پر بیٹھا تھا۔ سیاہ رنگ کی شرٹ اور پینٹ میں ملبوس، آنکھیں سرخ اور چہرہ فکر زدہ۔ وہ کن خیالوں میں گم تھا، وہ صرف خدا جانتا تھا۔ ایسی شکل لے کر بیٹھیں گے تو یوسف صاحب کو آپ پر ہی شک ہو جائے گا، وشما نے آدم سے سرگوشی میں کہا۔ میں بہت برا ہوں وشما، بہت برا۔ آدم سر جھکائے ہوئے تھا۔ اچھا، کتنے برے؟ وشما نے بات مذاق میں اڑا دی۔ جس سے بے تحاشا محبت کی، اسے دکھ دے دیا۔ یہ بھی نہیں سوچا کہ وہ چھوٹی سی لڑکی یہ سب کیسے سہے گی۔ میں اس کے علاوہ کچھ اور بھی کر سکتا تھا، میں اس کی زندگی کو بہتر بنا سکتا تھا، مگر میں نے اسے سب بتانے کا فیصلہ کیا۔ آدم کے گلے میں آنسوؤں کا گولا بنا ہوا تھا۔ جو بھی تھا تو عمار حسن اس کی پہلی محبت تھی، جس پر وہ آنکھیں بند کر کر بھروسہ کرتی تھی، اور دوست تھی ماریا۔ اسے کیسا لگا ہوگا یہ جان کر کہ عمار اسے چاہتا ہی نہیں۔ آدم بول رہا تھا اور وشما اس شخص کو دیکھ رہی تھی جس کو سب آدم ہور کہتے تھے۔ کیسا محسوس ہوا ہوگا اسے، کتنا روئی ہوگی وہ۔ زمین پر گری تھی تو چوٹیں بھی آئی ہوں گی، اور معدہ صاف کرنے کی تکلیف الگ۔ آدم سلطان نے ہاتھ بڑھا کر ایک آنسو کو روکنا چاہا۔ آپ جلد ہی پاگل ہونے والے ہیں، وہ آدم کے چہرے کو دیکھتے ہوئے بولی۔ کبھی کبھی واقعی سمجھ نہیں آتا، جو شخص اتنا خیال کرنے والا ہو، لوگ اس پر قتل کا الزام کیسے لگا لیتے ہیں۔ وشما نے پہلی بار آدم پر لگے ہوئے قتل کا ذکر کیا تھا۔ اتنے سالوں میں کبھی اسے اس بات کا خیال نہیں آیا تھا۔ یہ تمہیں لگتا ہے کہ میں نے اپنی ماں کا قتل کیا ہے؟ آدم نے سر اٹھا کر اتنی دیر میں پہلی بار وشما کو دیکھا۔ نہیں، اگر مجھے ایسا لگتا تو میں آپ کے ساتھ یہاں بیٹھی نہ ہوتی، مگر میں ان لوگوں پر حیران ہوتی ہوں کہ وہ اتنا بڑا الزام آپ پر کیسے لگا سکتے ہیں۔ وشما، اب جب تم کسی کے منہ سے میرے لیے یہ الزام سنو تو ان کی باتوں کا یقین کر لینا۔ وشما ساکت بیٹھی آدم کو دیکھتی رہی، کیونکہ تب سارے ثبوت میرے خلاف تھے اور میں نے یہ جرم قبول کیا تھا۔ آدم نے بات ہی ختم کر دی تھی۔ تو کیوں کیا تھا جرم قبول؟ نہ کرتے؟ وہ اب اکتاہٹ سے بولی۔ کیسے نہ کرتا، کرنا پڑا۔ آدم کا لہجہ ایک دم سخت ہو گیا تھا۔ جو جرم ہم نے نہیں کیے ہوتے وہ ہمیں قبول نہیں کرنے چاہیے، کبھی بھی قبول نہیں کرنے چاہیے۔ وشما اپنی بات دہرائی۔ آدم تنزیہ مسکرایا۔ اس نے کبھی کسی کو اس بات کی وضاحت نہیں دی تھی، اور وہ وضاحت دینا پسند بھی نہیں کرتا تھا۔ آدم، میری بیٹی اب ٹھیک ہے، اسے ہوش آ گیا ہے، اب تم جا سکتے ہو، یوسف صاحب نے اس کے پاس آ کر کہا۔ آدم کھڑا ہوا۔ چلیں، یہ تو بہت اچھی بات ہے، کسی چیز کی ضرورت ہوئی تو بتائیے گا۔ ارے نہیں، کسی چیز کی ضرورت نہیں، یوسف صاحب نے گرم جوشی سے آدم سے ہاتھ ملایا۔ یہ میرا کارڈ ہے، یہ رکھیں، کوئی بھی کام ہو آپ بلا جھجک فون کیجیے گا۔ آدم نے سلطان ہوٹل کا کارڈ یوسف صاحب کو دیا۔ بہت شکریہ تمہارا۔ آدم گاڑی چلا رہا تھا اور وشما مسلسل اسے دیکھ رہی تھی۔ ایسے کیا دیکھ رہی ہو؟ آدم نے حیرت سے پوچھا۔ آپ نے جواب نہیں دیا میری بات کا۔ وشما کی سوئی ایک ہی جگہ اٹکی تھی۔ کیا سوال تھا تمہارا؟ آدم نے بمشکل مسکراہٹ چھپائی۔ مجھے غصہ آ رہا ہے۔ وشما نے غصے سے دانت پیسے۔ ہا۔ آدم تھکا دینے والے سارے دن کے بعد اب مسکرایا تھا۔ مجھے کیوں لگتا ہے کہ آپ نے کوئی قتل نہیں کیا؟ وشما دوبارہ اپنی بات پر آئی۔ اچھا، تو یہ تمہیں ہی لگتا ہے اور تو کسی کو نہیں لگتا؟ آدم نے گاڑی روکی۔ آپ جواب کیوں نہیں دیتے میری بات کا؟ وہ اب ضد پر اتر آئی تھی۔ گڑیا، گھر آ گیا ہے تمہارا، اترو اب۔ آدم نے مسکرا کر پیار سے اپنی چھوٹی بہن کو منایا۔ وشما منہ پھلائے گاڑی کا دروازہ کھولنے لگی جب آدم کی نظریں اس کے ہاتھ پر پڑیں۔ یہ جو ہاتھ پر چوٹ آئی ہے، یہ کیسے آئی؟ وہ ایک لمبے اور مشکل دن کے بعد بھی وشما کے ہاتھ پر آئی چوٹ کو نظر انداز نہیں کر سکا۔ اس بات کا اندازہ وشما کو ہو گیا تھا۔ یہ بس ہاتھ جل گیا تھا تھوڑا سا۔ وشما نظریں چرا گئی تھی۔ سچ بولو گی یا نہیں؟ کیسے جلا ہاتھ؟ اب آدم کو غصہ آ رہا تھا۔
वो फूफो ने वशमा की भीगी आंखें आदम सुल्तान ने इस अंधेरे में भी देख ली थी। आज तुम्हारे घर आया हूँ तो चाय पी कर जाऊँगा। आदम के कहने की देर थी कि वशमा खुशी से मुस्कुराई। वो एक 3 कमरों वाला छोटा सा घर था जिसकी छत और दीवारों पर काई जमी थी। आदम पहले भी कई बार वशमा के घर आया था, मगर कुछ अरसे से वो इतना मसरूफ़ था कि वशमा के घर आ ही नहीं सका। आज भी वो उसके घर के सहन में रखी चारपाई पर बैठा था। वशमा किचन में चाय बना रही थी जबकि सोनू और आदम बातें कर रहे थे। फिरदौस बेगम भी आदम के सामने एक कुर्सी पर बैठ गई थी। बज़ाहिर सब नॉर्मल था। ये आपको क्या हुआ है? आगे तो रंग बिरंगे कपड़े पहनते थे आप, और अब ये पैंट शर्ट, सोनू ने पूछा। मोहब्बत, आदम ने सोनू के कान में सरगोशी की जो फिरदौस बेगम नहीं सुन सकी। ओहो, तो ये बात है, सोनू हंसा। वशमा ने चाय के 2 कप लाकर आदम के सामने टेबल पर रखे। अब मैं एक ही कप में चाय पी लेता हूँ, तुमने 2 कप क्यों बनाए? आदम ने एक कप हाथ में पकड़ा। क्योंकि ये हमारा घर है और यहाँ आप पर कोई नहीं हंसेगा। वशमा के बताने पर आदम की मुस्कुराहट गहरी हुई। जी जी बिल्कुल। फिरदौस बेगम ने इस बात में सर हिलाया। तो काम की बात पर आते हैं। आदम खड़ा हुआ। गरम चाय का कप उसके हाथ में था। ये क्या किया? फिरदौस बेगम चिल्लाईं। आदम ने चाय फिरदौस बेगम के हाथ पर गिरा दी थी। खामोश। एकदम आदम के चिल्लाने से सबका सांस रुक गया था। वशमा और सोनू समझ गए थे, मगर फिरदौस बेगम को समझना अभी बाकी था। मेरी बात कान खोल के सुनो। दोबारा वशमा या सोनू को हाथ लगाया तो हाथ तोड़ दूंगा। आदम अब दोबारा चारपाई पर बैठा। बस थोड़ा अरसा बर्दाश्त कर लो इसके बाद वशमा की शादी हो जाएगी, फिर सोनू भी ये घर छोड़ देगा, पर तब तक अपने ओछे हथकंडों से बाज रहना। आदम ने अब दूसरा कप चाय का उठाया। वशमा की शादी? किससे और क्यों? फिरदौस बेगम ने पूछा। क्यों, शादी नहीं करनी क्या इसकी? आदम ने उल्टा सवाल किया। मेरा मतलब वशमा का रिश्ता तो मेरे उमर से तय है, फिरदौस बेगम ने बताया। तुम्हारा उमर मेरे होटल के सामने वाली सड़क पर बैठा नशा करता है, उससे वशमा की शादी तो नहीं हो सकती। आदम अब सुकून से बात कर रहा था। तो कौन करेगा इससे शादी? मेरे पास तो पैसे नहीं इसका जहेज बनाने के लिए। फिरदौस बेगम ने अपना जलता हाथ से हिलाया। आपसे किसने कहा कुछ भी करने को? मैं हूँ ना, मैं करूँगा सर। वशमा मुस्कुराई। तो लड़का भी तो नहीं मिलने वाला कोई? फिरदौस बेगम ने हर हरबा आजमा लिया था। लड़का ढूंढ लिया है मैंने और रिश्ता भी तय कर दिया है, कुछ अरसे में शादी भी हो जाएगी। आदम ने चाय का एक घूंट लिया। कौन है लड़का? उस्मान। आदम ने कप टेबल पर रखा। फिरदौस बेगम को रह रह कर अपने घुटने की चोट याद आई थी। आदम अपनी बात ख़त्म करके दरवाजे तक आया था। भाई, वशमा दरवाजे तक आई। शुक्रिया। वशमा खुश थी। किस लिए? उस मोटी का हाथ जलाने के लिए? आदम हंसा। हा, नहीं। वशमा ने सर नफ़ी में हिलाया, मगर वो कह नहीं सकी कि उमर से उसका रिश्ता ख़त्म करवा कर और उस्मान के लिए हामी भरने का शुक्रिया। आदम ने बहन के सर पर हाथ फेरा और वो चला गया। जब आदम भाई ने उस्मान का नाम लिया ना, तब शक्ल देखने वाली थी पुप्पो की। सोनू हंस हंस कर लोटपोट हो रहा था। तुम तो मुंह बंद करो, उस्मान ने भी कोई अच्छी हरकत नहीं की थी। वशमा ने तासुफ से सर झटका। हाँ, तो अच्छा ही किया ना उस्मान ने, सोनू ने कहा तो वशमा हंसी। उसे वो लम्हा याद आया जब उसे उस्मान पहली बार अच्छा लगा था, मगर वो कभी एतराफ़ नहीं कर सकी थी। एक दिन उस्मान ने सोनू से पूछा था कि वशमा का सर कैसे फटा था। फूफो ने उसे सीढ़ियों से धक्का गिराया था, क्योंकि वो सैलरी में से कुछ पैसे खर्च कर चुकी थी। उसके अगले दिन उस्मान ने फिरदौस बेगम को बाज़ार ले जाने के बहाने से अपनी बाइक पर बिठाया और रास्ते में ही बाइक से गिरा दिया। हाय, कीड़े पड़े तुझे, मनहूस मारे, तेरी बाइक को आग लगे, अंधे की औलाद। फिरदौस बेगम ने अपने ज़ख्मी घुटने को देखकर उस्मान को खूब सुनाई। वशमा उस दिन बहुत हंसी थी। तुमने सिर्फ मेरी वजह से फूफो को गिराया? वशमा ने पूछा। तो और क्या, मुझे कोई शौक़ है एक चड़ेल की बदुआएं लेने का? उस दिन उस्मान वशमा को अच्छा लगा था, इसलिए नहीं कि उसने किसी को बाइक से गिराया था, बल्कि इसलिए क्योंकि पहली बार आदम सुल्तान के अलावा कोई उसकी ढाल बनकर खड़ा हुआ था।
وشما 10 سال کی تھی اور سونو 6 سال کا جب ان کے والد کا انتقال ہوا۔ اس سے پہلے سونو کی پیدائش کے دوران ہی سونو اور وشما کی ماں کا انتقال ہو گیا تھا۔ وشما کے بابا اپنے بچوں سے بہت پیار کرتے تھے اور بہت محنت کر کے دونوں کو پال رہے تھے۔ ایک دن ایک روڈ ایکسیڈنٹ میں وشما کے بابا بھی چل بسے۔ تب وشما اور سونو کو ان کی سگی پھپھو نے مفت کا نوکر سمجھ کر گھر میں رکھ لیا۔ وشما نے بچپن سے ہی لوگوں کے گھروں میں کام کیا اور سارے پیسے لا کر پھپھو کو دے دیتی۔ ایک رات جب سونو بخار میں تڑپ رہا تھا تو وشما نے اپنی پھپھو سے اپنے بھائی کی دوائی لانے کے لیے پیسے مانگے۔ میرے پاس کوئی پیسے نہیں ہیں، مرتا ہے تو مر جائے تمہارا بھائی۔ اس رات وشما کو سمجھ آیا کہ اتنا میٹھا بھی نہیں بننا کہ دنیا کھا جائے۔ بس پھر کیا تھا، وشما نے پیسے جوڑنا شروع کیے۔ وہ آدھی رقم پھپھو کو دیتی اور آدھی چھپا کر اپنے پاس رکھتی۔ اسی آدھی رقم سے اس نے گورنمنٹ اسکول سے میٹرک کیا اور ساتھ ہی بھائی کو بھی پڑھایا۔ صبح سے دوپہر اسکول اور کالج جاتی اور شام کو کسی کے گھر میں کام کرتی اور رات کو پڑھتی۔ 18 سال کی وشما ایک دن آدم سلطان کے ہوٹل میں کام مانگنے آئی تھی۔ ابھی تم بہت چھوٹی ہو بچی، ابھی پڑھو، آدم نے اس وقت کی وشما کو دیکھ کر کہا تھا۔ پڑھنا ہی تو چاہتی ہوں، اسی لیے اچھی نوکری چاہیے تاکہ خود بھی پڑھ سکوں اور اپنے بھائی کو بھی پڑھا سکوں۔ وشما کی یہ بات آدم سلطان کے دل کو لگی۔ ایسا لگا وشما نہیں آدم کی اپنی بہن آمنہ بول رہی ہو۔ کیا پڑھو گی؟ آدم نے پوچھا۔ میں میتھس میں پی ایچ ڈی کرنا چاہتی ہوں، مگر ابھی صرف پرائیویٹ بی اے کروں گی۔ آدم مسکرایا۔ پرائیویٹ بی اے نہیں، تم میتھ ہی پڑھو گی۔ اس 18 سالہ لڑکی کو آدم نے پڑھایا، اسے اپنے شاندار ہوٹل میں کام دیا، مگر کام میں جب بھی وشما نے غلطی کی اسے بہت ڈانٹ پڑی۔ آدم کام کے معاملے میں بہت سنجیدہ تھا۔ ایک دن وشما کو ہوٹل دیر سے آنے پر آدم نے بہت ڈانٹا تھا۔ وہ اس دن روئی بھی بہت تھی۔ کیا تم اب ایسے ہی روتی رہو گی؟ عثمان جو وشما سے 4 سال بڑا تھا بول پڑا۔ میں رو نہیں رہی، آنکھیں تو بتا رہی ہیں کہ تم بہت روئی ہو۔ دیر سے کیوں آئی ہو؟ پتہ نہیں باس کا غصہ ہوتے ہیں، عثمان نے پوچھا۔ تو کیا کرتی، بھائی کو ہسپتال اکیلا چھوڑ کر آنے کا دل نہیں کر رہا تھا۔ کیوں، بھائی کو کیا ہوا؟ عثمان نے پوچھا۔ اسے دورے پڑتے ہیں، ڈاکٹر نے ہسپتال رکھا ہوا ہے اس کو۔ عثمان خاموش ہو گیا۔ وشما اور عثمان آدم کی آواز پر چونکے۔ پیچھے مڑ کر دیکھا تو آدم کھڑا تھا۔ 10 دن کی چھٹی لو اور بھائی کا خیال رکھو، اب جاؤ۔ وہ غصے سے بولا۔ نہیں، مجھے چھٹی نہیں چاہیے، میں کام کروں گی۔ یہ وشما کی خودداری تھی۔ تو تمہیں کام کرنا ہے، ٹھیک ہے، کرو۔ آدم ماتھے پر بال ڈالتا چلا گیا۔ اس لڑکی پر مجھے پیار کیوں آتا ہے؟ مجھے یہ آمنہ کی یاد کیوں دلاتی ہے؟ آدم کے پاس اس سوال کا جواب نہیں تھا، پر آدم نے سونو کا علاج اچھے ہسپتال میں کروایا، پھر سونو کی پڑھائی کا سارا خرچہ بھی خود اٹھایا۔ ہادیہ کو ہسپتال سے آئے 1 دن ہوا تھا۔ کیا مجھے جانا چاہیے یوسف صاحب کی طرف ان کی بیٹی کا پتہ کرنے؟ آدم نے فون پر وشما سے پوچھا۔ نہیں، پتہ نہیں یہ نہ ہو انہیں شک ہو جائے آپ پر کہ آپ نے ہی تو USB نہیں بھیجی تھی، وشما نے کہا۔ اچھا، یہ بھی ٹھیک ہے، مگر کیا وہ یہ نہیں سوچیں گے کہ پڑوسی ہو کر پتہ نہیں کیا؟ آدم نے دل کا اچھا ظاہر کیا۔ پڑوسی جناب پہلے ہی ان کی بیٹی کو اپنی ذاتی گاڑی میں ہسپتال لے کر جا چکے ہیں، ہسپتال کا خرچہ اٹھا چکے ہیں، اور اب اگر کچھ اور کیا تو ان کو شک ہو جائے گا۔ وشما کے پڑوسی جناب کہنے پر آدم ہنسا تھا۔ تو پھر کیا کروں میں، تم ہی بتاؤ۔ آپ یہ کریں کہ چپ چاپ ہوٹل آئیں، کچھ میٹنگز ہیں آپ کی، وشما نے یاد دلایا۔ ہاں، اچھا آتا ہوں۔ ہادیہ یوسف اب اپنے گھر آ چکی تھی۔ یہ سوچ کر آدم کے دل کو سکون آیا تھا۔ ہادیہ، یہ لو فون، تمہارے چچا کا فون ہے۔ سارا بیگم نے فون ہادیہ کے قریب کیا۔ ہادیہ نے فون پکڑ کر کان سے لگایا۔ السلام علیکم چچا جان۔ کیا تربیت تھی، کیا حوصلہ تھا۔ کیسی ہو تم نے تو بہت پریشان کر دیا تھا سب کو۔ حسن خان کے لہجے میں پیار اور فکر دونوں تھے۔ مجھے مل کر سب نے دکھ دیا تو میں نے سوچا میں بھی پریشان کروں سب کو۔ سپاٹ چہرہ، کاٹ کھانے والا لہجہ، البتہ حسن صاحب حیران ہوئے۔ کیسا دکھ؟ کس نے دیا تمہیں دکھ؟ حسن صاحب نے پوچھا۔ میری بس ایک بات کا جواب دیں چچا، ہادیہ نے سوال در سوال کیا۔ جب تکلیف ملے اور محبتوں کا جنازہ اٹھانا پڑے تو انسان زخمی شیر کی طرح سب کو اپنے دکھ اور غصے کی لپیٹ میں لیتا ہے۔ جی پوچھو۔ میری شہزادی، حسن صاحب نے لاڈ کیا، اپنی ماں کی آخری خواہش کا احترام کرنا زیادہ ضروری ہے یا میری خوشی کی پرواہ کریں گے آپ؟
سارا بیگم پاس کھڑی چکرا کر رہ گئی تھی۔ 2 منٹ تک حسن صاحب بھی کچھ نہیں بول سکے۔ بی جان تو چل بسیں ہم بھائیوں کو اپنی خواہش کا بوجھ دے کر، لیکن پھر بھی سب سے بڑھ کر تمہاری خوشی ہے ہمارے لیے۔ حسن خان نے دل پر پتھر رکھا۔ میری خوشی اس میں ہے کہ آپ مجھے بہو بنانے کی خواہش چھوڑ دیں۔ حسن صاحب کو لگا وہ کسی پتھر سے بات کر رہے ہیں۔ ہادیہ کا لہجہ تو کبھی اتنا کراہت آمیز نہیں تھا۔ پر کیوں بیٹا ایسا کیوں کہہ رہی ہو تم؟ انہوں نے سوال کیا۔ کیونکہ میں یہ منگنی توڑ چکی ہوں۔ سارا بیگم کو لگا قیامت سچ میں آ گئی ہے۔ کیا؟ پر کیوں؟ حسن صاحب کے ماتھے پر بل پڑے۔ کیونکہ یہ میری زندگی ہے اور اس کا فیصلہ بھی میں کروں گی۔ ہادیہ نے کہتے ہی فون کال کاٹ دی۔ یہ کیا کیا تم نے؟ سارا بیگم بد دل ہوئیں۔ 2 گھروں کو برباد ہونے سے بچایا ہے میں نے۔ ہادیہ کی بات سارا بیگم کی سمجھ سے باہر تھی۔ یوسف صاحب کے گھر آتے ہی سارا بیگم نے ان کو ہادیہ کی حسن خان سے ہوئی ساری بات بتائی۔ کہاں ہے ہادیہ؟ بلاؤ اسے۔ یوسف صاحب بے حد پریشان ہوئے۔ وہ بھی اس کی منگنی سے زیادہ مطمئن نہیں تھے، مگر اس طرح رشتے ختم کرنے پر ان کو اعتراض تھا۔ ہادیہ جائے نماز پر بیٹھی تھی، سیاہ حجاب لیے، سوجی ہوئی آنکھیں اور سرخ ناک۔ تو یہ تھی میرے حصے کی محبت، بس اتنا سا ساتھ تھا میرے پسندیدہ مرد کے ساتھ۔ یہ کیا کیا آپ نے اللہ تعالیٰ؟ اسے مجھ سے جدا کرنا تھا تو کچھ ایسا کرتے کہ میری عزت نفس کو ٹھیس نہ پہنچتی، مگر میری تو روح بھی زخمی ہو گئی۔ وہ بے آواز اللہ تعالیٰ سے گلے شکوے کرتی آنسو بہا رہی تھی۔ سارا بیگم ہادیہ کو بلانے آئیں تو اسے روتا دیکھ کر چپ چاپ کھڑی رہیں۔ ہادیہ نے جائے نماز اٹھا کر سمیٹا۔ ہادیہ تمہارے بابا بلا رہے ہیں تمہیں۔ سارا بیگم نے ہادیہ کے سر پر ہاتھ پھیرا۔ کیا کیا ہے تو آخر تم نے اس بچی کے ساتھ؟ حسن خان ہادیہ کے فون بند کرتے ہی عمار پر ٹوٹ پڑے تھے۔ میں نے تو کچھ نہیں کیا، عمار نے سنبھل کر جواب دیا۔ تم جیسے بیٹے سے بہتر بے اولادی ہے۔ اگر تمہاری وجہ سے میرے بھائی کے سامنے میری عزت خراب ہوئی تو میں عمار تمہیں اس گھر سے نکال دوں گا، سمجھے؟ حسن صاحب دانت چبا چبا کر بول رہے تھے۔ جب میں نے کچھ کیا ہی نہیں تو میں کیوں ڈروں؟ عمار اپنے باپ کے سامنے کھڑا ہونے لگا تھا۔ ڈرنا تو تمہیں چاہیے، کیونکہ میرا بھائی مجھ سے ناراض ہوا تو میں تمہیں آگ کر دوں گا۔ عمار کو اب سچ میں ڈر لگ رہا تھا۔ جی بابا، آپ نے بلایا؟ ہادیہ کی آواز میں اتنا سکون تھا کہ 2 منٹ یوسف صاحب کو یقین کرنے میں لگ گئے۔ کیا تم نے حسن سے کہا ہے کہ منگنی توڑ چکی ہو تم؟ جی کہا میں نے۔ یوسف صاحب اس پتھر دل لڑکی کو دیکھ کر رہ گئے۔ اور کیوں توڑ دی تم نے یہ منگنی؟ وہ بھی اس طرح بغیر مجھے بتائے؟ یوسف صاحب کے چہرے سے ان کی پریشانی واضح تھی۔ کیا بتاتی؟ بتانے کو کچھ بچا ہی نہیں۔ ہادیہ نے گہری سانس لی اور کندھے اچکائے۔ آخر ہوا کیا ہے؟ نہ تم کچھ بتاتی ہو، نہ کسی سے پوچھنے دیتی ہو۔ تو تم مجھے بتاؤ، ہم ہیں کون؟ آخر تمہارے والدین ہیں یا کچھ اور؟ یوسف صاحب کی آواز اونچی ہوئی۔ مجرم، پتھر دل لڑکی نے جواب دیا۔ کیا کہا؟ سارا بیگم نے ناسمجھی سے پوچھا۔ میں نے کہا آپ لوگ میرے مجرم ہیں۔ ایک زوردار تھپڑ سارا بیگم نے ہادیہ کے ملائم گال پر مارا۔ 5 انگلیوں کا ایک نشان اس کے گال پر واضح ہوا تھا، جس سے وہ لڑکھڑا کر گرنے ہی والی تھی کہ سنبھل گئی۔ سارا، یوسف صاحب نے اپنی اہلیہ کو روکنا چاہا۔ ایک کے بعد ایک کئی آنسو ہادیہ یوسف کے چہرے کو بھگو گئے۔ نہیں یوسف صاحب، مجھے مت روکیں۔ اس کی یہ تربیت کی ہے ہم نے کہ یہ ہمیں مجرم کہے، یہ صلہ دیتی ہے اولاد ماں باپ کو۔ سارا بیگم نے ہادیہ پر تیز نظر ڈالی۔ ہاں ہیں آپ میرے مجرم، آپ لوگ آپ ہی ہیں۔ وہ حلق کے بل چلا رہی تھی۔ اس کی یہ آواز پہلے کسی نے نہیں سنی تھی۔ یوسف صاحب کو پہلی بار ہادیہ سے خوف آیا تھا۔ کانچ جب تک فریم میں لگا ہوتا ہے تب تک وہ خوبصورت لگتا ہے، اور جب وہ ٹوٹ کر بکھر جاتا ہے تو لوگوں کو اس کانچ کے ٹکڑوں سے خوف آتا ہے۔ ہادیہ جب تک معصوم تھی تب تک وہ سب کو اچھی لگتی تھی۔ اب وہ ٹوٹ کر زخمی ہو گئی تھی تو اس سے سب کو خوف آنے لگا تھا۔ پر کیا کیا ہے ہم نے، یہ بھی تو بتاؤ۔ یوسف صاحب اب کی بار آہستہ سے بولے۔ چھوٹی سی تھی میں، معصوم سی بچی۔ ہادیہ 1 منٹ رکی۔ اس نے اپنی بہتی ہوئی آنکھیں رگڑیں اور آنسو روکے۔ اب میں 25 سال کی ہوں۔ 15-16 سال میں نے عمار سے محبت کرنے کے علاوہ کچھ نہیں کیا۔
हादिया के होंठ गुस्से से कांप रहे थे, हाथों में भी लर्जिश थी, आंखों में ढेरों पानी। यूसुफ साहब अपनी बच्ची की तकलीफ़ महसूस कर रहे थे। छोटी सी थी जब मुझे शायद मोहब्बत का लफ्ज़ लिखना और पढ़ना आता होगा, मगर इसके मतलब से मैं नावाकिफ़ थी। आज हादिया को सांस लेने में दुश्वारी पेश आ रही थी। उसको बेइख्तियार वो शख्स याद आया जिसको सांस लेने में दुश्वारी आ रही थी, और हादिया ने उसको इन्हेलर दिया था, मगर हादिया को इन्हेलर देने वाला कोई नहीं था। तो क्यों मंगनी तोड़ दी तुमने? सारा बेगम ने अब की बार प्यार से पूछा। मेरी बात मत काटे मामा, मुझे बोलने दे, हादिया तेज़ी से बोली। अच्छा तुम बोलो। यूसुफ साहब चाहते थे कि आज हादिया अपनी सारी भड़ास निकाल दे। इतनी छोटी बच्ची के जहन में ममा ने, चची ने, आप सब ने ये बात डाल दी कि हादिया की शादी बस अम्मार से होगी। इतनी सालों की मोहब्बत में मुझे नज़र ही नहीं आया कि अम्मार में हामियाँ क्या हैं। मैं बस अम्मार से मोहब्बत ही करती रह गई। वो फिर से रुकी, पहले झुकी, फिर ज़मीन पर बैठ गई। हादिया बेटे उठो। यूसुफ साहब बेटी को पकड़ने के लिए आगे हुए, मगर हादिया ने उन्हें हाथ बढ़ाकर रोक दिया। आप सब ने छोटी सी हादिया के दिलो दिमाग में अम्मार हसन डाल दिया। आप सब ने ये नहीं सोचा कि वो बड़ा होगा तो अच्छा होगा भी या नहीं, बस दादी जान की ख्वाहिश की खातिर मुझे सूली पर चढ़ा दिया। हादिया की आवाज़ बहुत तेज़, दुखी और ऊंची थी। वो आज सारा खाया हुआ जहर उगल देना चाहती थी। अम्मार ने कुछ किया है तो बताओ हमें। सारा बेगम ने ज़मीन पर बैठी हुई बेटी के सर पर हाथ रखा। हादिया ने माँ का हाथ अपने सर से झटक दिया। बताऊंगी तो क्या कर लेंगी आप? मेरे दिलो दिमाग से उस शख्स को कैसे निकालेंगे? हादिया ने अपना गीला चेहरा साफ किया। तुम्हें जहर देता रहा है, मगर वो तो अमेरिका में है, वो कैसे दे सकता है जहर? यूसुफ साहब ने पूछा। हादिया ने सर उठाकर बाप को देखा। उसे अपने बूढ़े बाप की बेबसी पर तरस आया था। हम बेटियां ऐसी ही होती हैं, अगर कोई हमारी इज़्ज़त ख़राब करने की कोशिश भी करे तो हमें अपनी तकलीफ़ की परवाह से ज़्यादा अपने बाप के झुके सर की फ़िक्र होने लगती है। बाबा, जहर मैं खुद ले रही थी। हादिया ने ज़मीन पर हाथ रखे और खड़ी हुई। क्या? पर क्यों? यूसुफ साहब की आंखें हैरत से फैल गईं। मुझे पता नहीं था कि वो जहर था, और जब तक मुझे पता चला मेरी तबीयत ख़राब हो चुकी थी। वो अपने वालिदैन को सच बताकर उन्हें मज़ीद परेशान नहीं करना चाहते थे। अच्छा तो अम्मार ने क्या किया है ये भी बता दो। यूसुफ साहब उलझ कर रह गए थे। बस वो मेरे काबिल नहीं है, और जैसी लड़की उसे चाहिए मैं वैसी नहीं हूँ। हादिया की उदास मुस्कुराहट बाप को तकलीफ़ देने के लिए काफ़ी थी। क्यों ना मोहब्बत के जज्बे से मुकर जाएं, वो अपने और हम अपने घर जाएं। क्यों ना मोहब्बत के जज्बे से मुकर जाएं, वो अपने और हम अपने घर जाएं। ला हासिल से बड़ा सानेहा है हासिल, ला हासिल से बड़ा सानेहा है हासिल, बेहतर है दोनों ही बिछड़ जाएं। मैं हसन से बात करूँगा। अगर मेरी बेटी के साथ गलत हुआ तो मेरे लिए मेरा भाई मर गया, समझो। हादिया ने अपने बाप का हाथ नरमी से थामा, जैसे इल्तिजा कर रही हो। आप ये देखें कि चचा हमारे साथ कितने अच्छे हैं, क्या हम उन्हें छोड़ दें? उसने आहिस्ता से कहा। तुम इतनी समझदार कब से हो गई? सारा बेगम ने अपनी बेटी के सर पर हाथ रखा। जब से जहर खाया है तब से। हादिया की बातें उन दोनों का दिल दुखा रही थी। आखिर ऐसा क्या खा लिया था तुमने? सारा बेगम ने पूछा। एक एक्सपायर्ड मेडिसिन। हादिया ने पहली बार इतने झूठ एक साथ बोले थे। लड़कियों को ज़्यादातर अकल मोहब्बत में धोखा खाकर ही आती है। चीज़ें और वक्त फिर से ठीक होने लगे थे। सब ठीक था सिवाय हादिया और आदम के। दोनों को मोहब्बत ने मारा था। असर की अजान हुई थी जब दरवाज़े पर दस्तक की आवाज़ आई। आदम जाए नमाज से उठकर दरवाज़े तक आया। सामने यूसुफ साहब खड़े थे। आदम को शौक लगा। आप? आदम बस यही कह सका। हाँ क्यों भाई, मैं नहीं आ सकता? यूसुफ साहब मुस्कुराए। अरे नहीं, मेरा मतलब था ऐसे अचानक, खैरियत तो है ना? आदम को लगा उसकी चोरी पकड़ी गई या हादिया की तबीयत ख़राब हो गई। क्या तुम मेहमानों को दरवाजे पर खड़ा रखते हो? यूसुफ साहब बौखलाए हुए आदम को देखकर हैरान हुए। माजरत, आइए। आदम ने यूसुफ साहब को लाउंज में बिठाया। वो अब ज़मीन पर रखा हुआ जाए नमाज उठाने लगा। तुम घर में नमाज़ पढ़ते हो? यूसुफ साहब ने जाए नमाज को देखकर पूछा। नहीं, मस्जिद जाता हूँ, बस आजकल तबीयत नहीं ठीक और दिल नहीं करता बाहर जाने का, तो मैं बस। आदम किचन में घुस गया। यूसुफ साहब आए हैं, जो अच्छा लगे लेकर पहुँचो। आदम ने किचन में छुपकर उस्मान को टेक्स्ट किया।
और फिर आकर सोफ़े पर यूसुफ साहब के साथ बैठा। वो घर का जायज़ा ले रहे थे। एक बात बताओ आदम, यूसुफ साहब ने पूछा। जी? आदम के पसीने छूट रहे थे। तुम्हारे माँ बाप क्यों नहीं रहते तुम्हारे साथ? आदम की मुस्कुराहट एकदम गायब हुई। वो इस दुनिया में नहीं रहे इसलिए। ओह, सुनकर अफसोस हुआ। तो तुम है नहीं, कुछ नहीं, वो कहते कहते रुक गए। जी आप कहें जो कह रहे थे। आदम सीधा होकर बैठा। तुम बुरा ना मान जाना। यूसुफ साहब मुस्कुराए। मैं क्यों बुरा मानूंगा आपकी बात का? आप बड़े हैं मेरे, कुछ भी कह सकते हैं। तुम शादी कर लो आदम, अकेले ज़िंदगी नहीं गुजरती। आदम ने हाथ से दिल की जगह पर सीने को छुआ। उसने कब सोचा था कि ये बात हादिया यूसुफ के बाबा उससे कहेंगे। एक वक्त था जब मैं सच में शादी करना चाहता था, मगर अब नहीं करना चाहता। सफ़ेद शर्ट में आदम का रंग ज़्यादा सांवला नहीं लगता था। माथे पर बिखरे बाल और बड़ी हुई शेव उसे अपनी शख्सियत में दिलकश बना रही थी। वो एक मुश्किल मर्द था। उसको समझना और जानना मुश्किल था, मगर वो पुरकशिश था। क्यों? अब क्यों नहीं करना चाहते? यूसुफ साहब ने गौर से उस दिलकश मर्द को देखा जिसकी आंखों में हया थी। मर्द की आंखों में हया देखो तो सुभान अल्लाह कहा करो, क्योंकि लड़कियां तो होती हैं हयादार, लेकिन मर्द की हया अल्लाह को बहुत पसंद है। यूसुफ साहब को आदम की आंखों में हया देखकर अपनी माँ की कही हुई बात याद आई थी और वो दिल ही दिल में सुभान अल्लाह कह रहे थे। एक वक्त था यूसुफ साहब जब मैं शादी जैसे रिश्ते से दूर भागता था, और फिर एक वक्त आया था जब मुझे मोहब्बत हुई तो पता चला मैं तो उनके लायक ही नहीं हूँ। बस फिर हर ख्वाहिश ने दम तोड़ दिया। आदम को अपना दिल पाश पाश होता महसूस हुआ। तुम लायक नहीं किसी के आदम सुल्तान, तुम? यूसुफ साहब हैरान बैठे रह गए। जी मैं लायक नहीं। अब आप भी बाकी लोगों की तरह ये मत कहिएगा कि बहुत अमीर हो तुम। आदम हंसा। तभी उस्मान ने बेल बजाई। मैं आता हूँ। आदम ने दरवाज़ा खोलते ही उस्मान के सर पर चपत लगाई। किधर मर गए थे? रास्ते में था। आदम ने एक बड़े से मेज़ पर बहुत सारी चीज़ें खाने की रखीं। इतना कुछ मंगवा लिया तुमने? मैं बूढ़ा बंदा ये सब तो नहीं खा सकता। यूसुफ साहब अपने सामने लवाजमात की भरी हुई मेज़ देखकर मुस्कुराए। आप पहली बार हमारे घर आए हैं, मैं आपको ऐसे ही जाने थोड़ी दूंगा। आदम ने प्लेट यूसुफ साहब के सामने रखी। हुआ तकलीफ़ की तुमने? इससे मिले तो होंगे, मेरे होटल में काम करता है। आदम ने हर चीज़ मुंह में ठूंसते हुए उस्मान की तरफ इशारा किया। हाँ, ये तो घर भी आया था मुबारकबाद देने। यूसुफ साहब ने उस्मान को देखा। जी, तो क्या पता चला? कौन दे रहा था जहर आपकी बेटी को? आदम ने संभल कर पूछा। कोई एक्सपायर्ड मेडिसिन खा ली थी उसने, उसी के अंदर जहर था और हादिया को पता ही नहीं चला। यूसुफ साहब ने गहरा सांस लिया। चलें, अल्लाह सेहत दे। आदम बस यही कह सका। यूसुफ साहब ने कमीज़ की जेब से एक लिफाफा निकाला। आदम ये रखो तुम। यूसुफ साहब ने एक चेक निकाल कर आदम के सामने रखा। आदम और उस्मान इस चेक को देखने लगे। ये किस लिए? ये जो तुमने हस्पताल में बिल अदा किया था वो रकम है। यूसुफ साहब संजीदा थे। मुझे लगा आप मुझे अपना समझते हैं और मेरा हाल पूछने आए हैं, मगर आप तो कर्ज लौटाने आए थे। आदम को बुरा लगा था। हा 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 हा, अगर तुमने ये चेक रख लिया तो मैं दोबारा भी आऊँगा। यूसुफ साहब के लहजे में अपनायत थी। आदम की आदत नहीं थी कि वो किसी को पैसे देकर वापस लेता। उसे बुरा लग रहा था, मगर आदम की बात अभी पूरी नहीं हुई थी। मेरी एक ही बेटी है आदम, और ज़िंदगी में पहली दफ़ा मैंने उसे इस हाल में देखा है। तुम एक बाप का दुख नहीं समझ सकते, क्योंकि तुमने अभी शादी नहीं की। मैं बेबस ज़रूर हूँ, मगर लापरवाह या गरीब नहीं हूँ जो अपनी इकलौती बेटी का खर्चा ना उठा सकूँ। यूसुफ साहब की परेशानी वाज़ेह थी। ठीक है, मैं रख लेता हूँ, मगर एक शर्त पर। आदम ने कहा। दोबारा बेल बजी। क्या शर्त है? उस्मान दरवाज़ा खोलने गया था। शर्त यह है कि आप अगली बार सिर्फ मुझसे मिलने आएंगे। आदम को दिल जीतने आते थे। हा हा हा, ज़रूर ज़रूर। यूसुफ साहब खिल कर मुस्कुराए। अरे तुम भी आ गई। आदम ने वशमा को आते देखा। जी, मैंने सोचा गपशप लगाते हैं। वशमा ने मज़े से कहा। इससे भी आप मिले होंगे, ये भी तो गुड़िया है हमारी। हाँ, ये भी आई थी ना अस्पताल। कैसी हो बेटी? यूसुफ साहब ने वशमा के सर पर हाथ फेरा। मैं ठीक हूँ, आप कैसे हैं? और आपकी बेटी, वो कैसी है? वशमा जानती थी आदम ने नहीं पूछा होगा ये सवाल। वो भी ठीक है, बस
یوسف صاحب کی بات سن کر آدم کو تسلی نہیں ہوئی تھی۔ شکر ہے، بشمہ نے کہا۔